जब हम पीछे मुड़कर देखें तो हम देखते हैं कि हमारे गिर्द अनगिनत चीजें रूनुमा होती हैं। बाज लोग इन चीजों को नजरअंदाज करते और इन पर जरा सी भी तवज्जो नहीं देते, जबकि दीगर छोटे से छोटे मामलात में भी हसास होते हैं। बहुत अरसा पहले जब एडमिरल ये सुनसिन जला सूबे के लेफ्ट न्यूअल हेड क्वार्टर में खिदमत इंजाम दे रहा था, तो किसी वजह से समंदर से लकड़ी के बरादे और लकड़ी के टुकड़े गैर मामूली तौर पर बड़ी मिकदार में बहने लगे। उसने हैरानी से कहा, यह बहुत अजीब बात है, इतने ज्यादा लकड़ी के टुकड़े जापान की सिमत से क्यों बह रहे हैं? कुछ लोग ये सोचते हुए इसे नज़रअंदाज कर देते हैं कि ये कोई बड़ी बात नहीं होगी, जबकि दीगर इस बात पर बहुत गहरी तवज्जो देते हैं कि आखिर इसके पीछे क्या मतलब हो सकता है। इसलिए उसने कहा, जापानी लोग बहरी जहाज बना रहे होंगे, वरना इतनी ज्यादा मिकदार में लकड़ी तैयार न की जाती। अगर वो बहरी जहाज बना रहे हैं तो इसकी सिर्फ एक ही वजह हो सकती है, और वो ये है कि जजीरा नुमा कोरिया पर हमला करना। मलबे की मिकदार मुख्तलिफ होगी अगर वो दर्जनों या सैकड़ों जहाज़ों के मुकाबले में सिर्फ एक या दो जहाज बना रहे हों। आइंदा को होने वाली बातों को समझ लेना और ये कहना पाना कि हमें उसके लिए तैयार रहना चाहिए जो होने वाला है। यही फर्क होता है बसीरत रखने वालों और आम लोगों के दरमियान, क्योंकि बसीरत रखने वाले वो होते हैं जो मुस्तकबिल को पहले ही देख लेते हैं। हमें एक बार फिर गहराई से अपने दिलों और जहनों पर खुदा की आमद को कंदा करना चाहिए, अपने आप से पूछते हुए कि जब खुदा इस जमीन पर आते हैं तो क्या हमारी रूहें वाकई निजात के लिए तैयार हैं? अगर 5 बेवकूफ़ कनवारियों की तरह हम बरोख्त अपनी मशाल और तेल तैयार करने में नाकाम रहें, और फिर जब ये सब चीज़ें वाज़ेह तौर पर वक़ुआ पज़ीर होना शुरू हों, तो हमें एहसास हो कि अरे नहीं, ये वाकई हो रहा है, किताब मुक़द्दस की नबूतें वाकई वक़ुआ में आ रही हैं, तो फिर बहुत देर हो चुकी होगी। इमजिन जंग के साथ भी ऐसा ही था। चूंकि उस वक़्त लोगों ने निशानात को नज़रअंदाज कर दिया था और उन्हें रोज़मर्रा के मामूली वाक़यात समझकर टाल दिया, तो जज़ीरा नुमा कोरिया में कितने लोगों ने अपनी जानें गंवाईं और तबाही और जुल्म व सितम का शिकार हुए। इस तारीख को ज़हन में रखते हुए आज हम रूह के मामला पर एक नज़र डालते हैं। आजकल खुदा पर ईमान रखने वाले और न रखने वाले दोनों एक ही परेशानी की हालत में हैं। हमें एक लम्हा के लिए इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है कि अब्दी सज़ा का सामना करने या अब्दी बरक़ात से लुत्फ़ अंदोज़ होने का क्या मतलब है। खुदा हम पर यह भी उजागर कर रहे हैं कि इस ज़मीन की चीज़ें आरिज़ी हैं, लेकिन आसमानी चीज़ें अब्दी हैं। इसलिए जब आप ऐसी खबरें सुनें तो आप इसे सरसरी न लें, बल्कि एडमिरल यी सुन सिन की तरह मुस्तकबिल की पेशीन गोई करने के लिए दूर अंदेशी का मुजाहिरा करें। सिर्फ इसी सूरत में आप मुनासिब तौर पर तैयारी और जवाब देने की ज़हनियत रख सकते हैं। बसूरते देगर शायद हम ये सोचते हुए पछतावे, नदामत और गमगीन महसूस करें कि मैंने उस वक़्त एक शख्स को भी आसमान की बादशाही की खबर क्यों नहीं सुनाई, मैंने उस वक़्त उन गरीब रूहों को क्यों नहीं बचाया। हमें गहराई से गौर करना चाहिए कि बाप और माँ ने क्यों बनी नूह इंसान को बचाने के लिए जिस्म का लिबास पहना था। जब खुदा ने रूहानी दुनिया से बनी नूह इंसान को देखा तो उन्होंने सोचा, अगर मुझे आसमान का जलाल पीछे छोड़ना पड़े तब भी मुझे उन बेचारी रूहों को जगाना ही होगा। इस वजह से उन्होंने जिस्म में इस जमीन पर आने का इंतखाब किया। आज जैसा कि हम रूह के मामला का मुतालिया करने में एक लम्हा गुजारते हैं, हत्ता कि इस जमीन पर आने वाली मामूली आफतें भी हर किसी को खौफ से कांपने पर मजबूर कर देती हैं। अगर हमारा ऐसा नसीब होता कि हम अब्दी जहान में हमेशा के लिए दुख उठाते रहें और दर्द का कोई खातिमा ना हो, तो यकीनन ये बर्दाश्त से बाहर होता। इसीलिए यसू ने कहा, और अगर तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल। टुंडा होकर जिंदगी में दाखिल होना तेरे लिए इससे बेहतर है कि 2 हाथ होते जहन्नम के बीच। उन्होंने ये भी कहा, अगर तेरी आंख तुझे ठोकर खिलाए तो इसके होते जहन्नम में जाने से बेहतर है कि इसे निकाल डाल। खुदा ने ऐसा क्यों कहा था?
اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسا وقت یقیناً آئے گا. آپ سب ایسی دنیا یقیناً وجود رکھتی ہے. آج ہم پہلے اس حقیقت پر ایک نظر ڈالتے ہیں کہ اگرچہ ہمارا جسم اس زمین پر فنا ہو جاتا ہے پر ہماری روحیں فرشتوں کے جہان میں موجود ہیں. لوکا کی کتاب باب 23 آیت 39 پر ایک نظر ڈالتے ہیں. پھر جو بدکار صلیب پر لٹکائے گئے تھے ان میں سے ایک اسے یوں تانا دینے لگا کہ کیا تو مسیح نہیں؟ تو اپنے آپ کو اور ہم کو بچا. مگر دوسرے نے اسے جھڑک کر جواب دیا کہ کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا حالانکہ اسی سزا میں گرفتار ہے؟ اور ہماری سزا تو واجبی ہے کیونکہ اپنے کاموں کا بدلہ پا رہے ہیں لیکن اس نے کوئی بیجا کام نہیں کیا. پھر اس نے کہا اے یسوع جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا. اس نے اس سے کہا میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ آج ہی تو میرے ساتھ. وہ کہاں ہوگا؟ فردوس میں ہوگا. تو پھر وہ کس قسم کی مخلوقات فردوس میں ہوں گی؟ یسوع کے صلیب پر مصلوب ہونے کے بعد ان کا جسم 3 دنوں تک قبر میں تھا. پس کس قسم کی مخلوق فردوس میں ہوگی جب انہوں نے کہا آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا؟ خدا ہم پر اجاگر کرتے ہیں کہ جسم روح کا لباس ہے. یہ ہماری روح ہے جو زندگی کا جوہر ہے. یسوع کی بائیں طرف کے ڈاکو نے ان پر الزام لگایا تھا لیکن ان کی دہنی طرف کے ڈاکو نے ان کا ساتھ دیا تھا. ہم اپنے برے کاموں کے سبب سے موت کے مستحق ہیں لیکن اس آدمی نے ایسی کوئی خطا نہیں کی جس کے باعث مصلوب ہوتا. اس آدمی نے کیا غلط کیا ہے؟ وہ پرفضل ایمان رکھتا تھا اور روحانی جہان کا آرزومند تھا. وہ جانتا تھا کہ اس کے جسم کو کسی نہ کسی طرح مرنا تھا. چونکہ وہ پہلے ہی آسمان کی بادشاہی کی خبر سن چکا تھا جس کے بارے میں یسوع نے کہا تھا، اس لیے اس نے کہا اے یسوع جب آپ اپنی بادشاہی میں آئیں تو مہربانی سے مجھے یاد کرنا. تب یسوع نے جواب میں کہا آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. تاہم ان کے جسم یعنی ڈاکو کا جسم اور یسوع کا جسم ابھی تک زمین پر ہی تھے. تو پھر فردوس میں کس قسم کی مخلوق تھی؟ ہم آسانی سے اس معاملے کو سمجھ سکتے ہیں، کیا ہم نہیں سمجھ سکتے؟ ڈاکو نے ایمان کا بہت اچھا انتخاب کیا تھا چونکہ اس نے درست طور پر خدا کو قبول کیا اور پہچانا تھا، اس لیے وہ ایسا پرفضل انتخاب کر پایا تھا. لوکا باب 16 آیت 19 میں امیر آدمی اور لازر کی تمثیل ہے. لازر ایک غریب آدمی تھا. جب امیر آدمی اور لازر مر گئے تو ایک آسمان پر گیا اور دوسرا جہنم میں. تاہم یہ ہمارے جسمانی بدن نہیں ہیں جو آسمان یا جہنم میں جاتے ہیں. لوگ بدن اتارنے کو موت کہتے ہیں جبکہ کتاب مقدس اسے کسی دوسرے جہان میں جانے کے طور پر بیان کرتی ہے. ہم آیت 19 کا جائزہ لیتے ہیں کہ کس قسم کی مخلوق دوسرے جہان میں منتقل ہوتی ہے اور تصدیق کرتے ہیں کہ یہ ہماری حقیقی ذات ہے. لوکا باب 16 آیت 19. ایک دولت مند تھا جو ارغوانی اور مہین کپڑے پہنتا اور ہر روز خوشی مناتا اور شان و شوکت سے رہتا تھا، اور لیازر نام ایک غریب ناسوروں سے بھرا ہوا اس کے دروازہ پر ڈالا گیا تھا. اسے آرزو تھی کہ دولت مند کی میز سے گرے ہوئے ٹکڑوں سے اپنا پیٹ بھرے بلکہ کتے بھی آ کر اس کے ناسور چاٹتے تھے. اور ایسا ہوا کہ وہ غریب مر گیا اور فرشتوں نے اسے لے جا کر ابراہیم کی گود میں پہنچا دیا، اور دولت مند بھی موا اور دفن ہوا. امیر آدمی اس زمین پر شان و شوکت سے رہتا تھا جبکہ لیازر انتہائی غربت میں رہتا تھا. پھر بھی لیازر آسمان پر گیا جبکہ امیر آدمی جہنم میں گیا. اگرچہ وہ اس زمین پر امیر تھا پر اس نے روحانی جہان کے لیے کوئی تیاری نہیں کی تھی. تاہم اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ امیر لوگوں کو ڈرنا چاہیے. بات یہ ہے کہ امیر آدمی میں ایمان نہیں تھا. اس نے سوچا پیسہ میرا دیوتا ہے اور مادی چیزیں میرا دیوتا ہیں، اس وجہ سے وہ آخر کار جہنم میں گیا. اگرچہ لیازر غریب تھا پر وہ خدا پر ایمان رکھتا تھا اور آسمان کی امید رکھتا تھا. نتیجتاً ایک آدمی نے خدا کی گود میں آرام پایا جبکہ دوسرا جہنم میں پھینکا گیا.
آیت 23 دیکھتے ہیں۔ اس نے عالم ارواح کے درمیان عذاب میں مبتلا ہو کر اپنی آنکھیں اٹھائیں اور ابراہام کو دور سے دیکھا اور اس کی گود میں لیعزر کو، اور اس نے پکار کر کہا، اے باپ ابراہام، مجھ پر رحم کر کے لیعزر کو بھیج کہ اپنی انگلی کا سرا پانی میں بھگو کر میری زبان تر کرے، کیونکہ میں اس آگ میں تڑپتا ہوں۔ امیر آدمی کہاں گیا تھا؟ وہ جہنم میں جلتی گندھک کی ابدی جہیل میں گیا تھا۔ چونکہ کا تکلیف انتہائی شدید تھی، اس لیے اس نے سوچا، کاش میری زبان کے سرے پر پانی کا ایک قطرہ ہی پڑ جائے تو یہ میرے لیے بہت خوشی کی بات ہوگی۔ یہ ناقابل برداشت حد تک تکلیف دہ ہے۔ اگر ہم ایسے معاملات کے بارے میں سوچیں، بغیر زندگی گزاریں، تو ہمارا انجام شاید امیر آدمی کی طرح ہو جو اس زمین پر لاپرواہی سے زندگی گزار رہا تھا۔ جب وہ وقت آئے گا جب ہمیں اپنے بدن کا خیمہ چھوڑ کر خدا کے عدالتی تخت کے سامنے کھڑا ہونا پڑے گا، تو اگر خدا کہتے ہیں کہ تم جہنم کے لیے مقدر ہو، تو اس وقت کچھ بھی بدلا نہیں جا سکتا۔ اسی لیے خدا نے ہمیں پیشگی یہ سبق بخشا تھا۔ چونکہ خدا آسمانی جہان کو جو روحانی جہان ہے اور زمینی جہان کو جو جسمانی دنیا ہے جہاں ہم رہتے ہیں جانتے ہیں، تو خدا ہمیں بہت سی تعلیمات دیتے ہیں تاکہ کوئی بھی اس غلطی میں نہ پڑ جائے۔ اس کے باوجود چونکہ لوگوں نے اپنی زندگیوں میں کبھی اس کا تجربہ نہیں کیا، اس لیے وہ آسمان کی دنیا اور جہنم کی دنیا کو نہیں سمجھ سکتے۔ کیا ایسی دنیا واقعی وجود رکھتی ہے؟ پس بعض لوگ سوچتے ہیں کہ چاہے میں دوسروں کو دھوکہ دوں یا ضرر پہنچاؤں، جب تک میں اچھا کھا پی رہا ہوں اور اچھی زندگی گزار رہا ہوں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آج کل ایسا لگتا ہے کہ معاشرہ آہستہ آہستہ یوں ڈھلتا جا رہا ہے۔ تاہم امیر آدمی اور لیعزر کے مستقبل کا فیصلہ کیا گیا تھا، اور یسوع ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ امیر آدمی آگ کی جہیل میں عذاب میں مبتلا تھا جو ابدالآباد تک جلتی ہے۔ آیت 25 دیکھتے ہیں۔ ابراہام نے کہا، یہاں کیا ابراہام خدا کو ظاہر نہیں کرتا؟ بیٹا، یاد کر کہ تو اپنی زندگی میں اپنی اچھی چیزیں لے چکا اور اسی طرح لیعزر بری چیزیں، لیکن اب وہ یہاں تسلی پاتا ہے اور تو تڑپتا ہے۔ اور ان سب باتوں کے سوا ہمارے تمہارے درمیان ایک بڑا گڑھا واقع ہے، ایسا کہ جو یہاں سے تمہاری طرف پار جانا چاہیں نہ جا سکیں اور نہ کوئی ادھر سے ہماری طرف آ سکے۔ اس نے کہا، پس اے باپ، میں تیری منت کرتا ہوں کہ تو اسے میرے باپ کے گھر بھیج، کیونکہ میرے 5 بھائی ہیں، تاکہ وہ ان کے سامنے ان باتوں کی گواہی دے، ایسا نہ ہو کہ وہ بھی اس عذاب کی جگہ میں آئیں۔ اس نے خدا سے التجا کی تھی۔ امیر آدمی نے پوچھا کہ کیا لازر دوبارہ زندہ ہو سکتا ہے اور میرے بھائیوں کے گھر جا کر انہیں خبردار کر سکتا ہے، یہ کہتے ہوئے کہ میں مرنے کے بعد تمہارے بھائی سے ملا تھا اور وہ جہنم میں بہت دکھ اٹھا رہا ہے۔ اس نے کہا، میری خواہش ہے کہ تم وہاں نہ آنا۔ یہاں تک کہ اگر لازر نے انہیں یہ بتاتا تو لوگ اس کے بارے میں کیا سوچتے؟ وہ سوچتے، کیا اس آدمی کو کوئی مسئلہ ہے؟ چاہے کہانی کتنی ہی سچی ہو، وہ اسے سمجھنے کے قابل نہیں ہو گے۔ لہذا خدا کیا کہتے ہیں؟ آیت 29۔ ابراہیم نے اس سے کہا، ان کے پاس موسی اور انبیاء تو ہیں، ان کی سنیں۔ ان کا مطلب تھا ان کی اپنی ذمہ داریاں ہیں، اس لیے وہ ان کی سنیں۔ آیت 30۔ اس نے کہا، نہیں اے باپ ابراہیم، ہاں اگر کوئی مردوں میں سے ان کے پاس جائے تو وہ کیا کریں گے؟ وہ یقیناً توبہ کریں گے۔ میرے بھائی اب لاپرواہی سے زندگی گزار رہے ہیں کیونکہ وہ محض مادی دنیا کو جانتے ہیں اور آسمان اور جہنم کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ اگر کوئی جا کر انہیں بتائے تو وہ ہرگز ایسا نہیں کریں گے، چونکہ وہ فی الحال خود جہنم میں تکلیف میں ہے۔ اس لیے وہ اپنے نقطہ نظر سے کہتا ہے کہ اگر انہیں معلوم ہو جائے کہ یہ تکلیف دہ جگہ ہے تو وہ ہرگز ایسا نہیں کریں گے۔ اس لیے مہربانی سے اسے جانے دیں اور اسے بتانے دیں۔ تاہم آپ کا کیا خیال ہے؟ فرض کریں کہ ایک مردہ آدمی جی اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ تمہارا باپ جہنم میں ہے اور منت کر رہا ہے کہ اس جگہ نہ آنا۔ اس نے مجھے تمہیں یہ بتانے کو کہا کہ خدا پر ایمان لاؤ اور خدا کی کلیسیا میں جاؤ۔ اس کے باوجود کیا آپ واقعی کسی ایسے شخص کی باتوں کو قبول کریں گے جو مر گیا تھا اور دوبارہ زندہ ہو گیا تھا؟ اس پر یقین کیے بغیر آپ شاید سوچیں گے کہ اس شخص نے کوئی عجیب رویہ دیکھی ہوگی۔ اسی لیے خدا نے کہا، ان کے پاس موسیٰ اور انبیاء تو ہیں، ان کی سنیں۔ آیت 31۔ اس نے اس سے کہا کہ جب وہ موسیٰ اور نبیوں ہی کی نہیں سنتے تو اگر مردوں میں سے کوئی جی اٹھے تو اس کی بھی نہ مانیں گے۔
구원함을 받지 아니하리라 하였다시니라고 했습니다. आप सब सूरत हाल के इस मकाम पर पहुंचने के बाद तौबा करने का कोई फायदा नहीं है। 유친들 소용이 없습니다. यकीनन हमारे साथ फरिश्ते हैं। 천사들이 있습니다. आप और मैं फरिश्तों के आसमानी जहान से आए हैं। 천사 세계에서 왔습니다. ताहम चूंकि हम इस जमीन पर जिस्म में हैं तो ये तस्वर करना मुश्किल है कि हम कभी फरिश्तों के जहान में रहते थे। 전혀 없습니다. हम महज इस जमीन पर की जिंदगी से मानूस हो गए हैं और हम यहाँ रहने के आदी हो चुके हैं। 습관들어져 있습니다. ताहम खुदा कहते हैं कि ये जिस्मानी जिंदगी वाहद जिंदगी नहीं है। चूंकि अब्दी दुनिया वजूद रखती है, इसलिए हमें आसमान की अब्दी बादशाही में दाखिल होने की हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। आए हम जहन में रखें कि ऐसी दुनिया यकीनन वजूद रखती है। 명심하셔서 हम इब्रानियों बाब 1 आयत 13 पर जाते हैं। 말씀 보도록 하겠습니다. लेकिन उसने फरिश्तों में से किसी के बारे में कब कहा कि तू मेरी दहनी तरफ बैठ जब तक मैं तेरे दुश्मनों को तेरे पांव तले की चौकी न कर दूं? क्या वो सब खिदमत गुजार रूहें नहीं जो नजात की मिरास पाने वालों की खातिर खिदमत को भेजी जाती हैं? 섬기라고 보내심이 아니냐고 했습니다. फरिश्ते क्या करते हैं? 하고 다닙니까? वो हर जगह हमारे पीछे चलते हैं, क्या वो नहीं चलते? 여러분들이 अगर आप कुछ बुरा करते हैं तो फरिश्तों को बहुत तकलीफ होती है। खुदा उन्हें कहते हैं कि वो आपको अपना आका मानकर आपकी खिदमत करें, लेकिन क्या होगा अगर वो आपके रवैये को देखते हुए सोचें कि आप आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं हो पाएंगे? क्या वो बहुत फिक्रमंद नहीं होंगे? आप सब वो बहुत परेशान होंगे। अगरचा हम उन्हें अपनी आम आंख से नहीं देख सकते, पर हमारे साथ हमेशा फरिश्ते होते हैं जिन्हें खुदा ने हमारी खिदमत के लिए भेजा है। जब हम खुदा पर ईमान रखें और मुखलिस हों तो वो कैसे खुदा को खबर देंगे? 어떻게 보고하겠습니까? आज मैं ये देखकर बहुत मुतासिर हुआ कि भाई किम ने कितनी मुस्तैदी से मुनादी की थी। 하든지 보니까 너무 감동적이었습니다. उसने खाली दिल से मुनादी नहीं की थी, बल्कि उसने जलते दिल के साथ मुनादी की थी कि मैं वाकई अपने खोए भाई को ढूंढना चाहता हूँ। 잃어버린 자녀를 찾을 때 그 जब मैंने देखा कि कैसे वो माँ के दिल के साथ मुनादी कर रहा था जो अपने बच्चों को ढूंढती हैं, तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। यूं फरिश्ते हर रोज खुदा से रब्ता करते हैं। 교통을 하고 있습니다. आपका और मेरा ईमान है कि सहीफों का एक एक हर्फ या एक एक नुक्ता भी खुदा का सच्चा कलाम है जिसमें कोई झूठ नहीं है। इसलिए हम उस वक्त ईमान रखते हैं जब खुदा कहते हैं कि तुम फिरदौस में होगे। और इसी तरह अमीर आदमी और लाजर की तमसील के वसीला जिसमें आसमान और जहन्नम के मुताल्लिक तालीमात दी गई हैं। नेज़ तमाम फरिश्ते खुदा से हिदायत पाकर उन लोगों की खिदमत के लिए भेजे गए हैं जो निजात पाएंगे। हर बार जब आप पुरफजल बातें करते हैं तो फरिश्ते तालियां बजाते हैं। इसकी वजह यह है कि वो शख्स जिसकी वो खिदमत कर रहे हैं वो है जो आसमान में दाखिल होगा। नेज़ जब हम खुलूसी दिल से मुनादी करते हैं तो फरिश्ते हमारे पास खड़े होकर हमारी हौसला अफजाई करते हैं। ताहम अगर हमारा हौसला टूट जाए और हमारा ईमान ठंडा पड़ने लगे तो फरिश्तों को हम पर अफसोस होता है। वो कहेंगे अगर आप थोड़ी और कोशिश करें तो खुदा आपको ताकत बख्शेंगे, फिर आप इस लम्हे को क्यों बर्दाश्त नहीं कर सकते? वो हमारे साथ बहुत बेचैन और गमगीन महसूस करते हैं। जब हम खुदा को ज्यादा जलाल देते हैं तो फरिश्ते खुश होते हैं, लेकिन जब हम खुदा से दूर हो जाते हैं तो फरिश्ते थकान, परेशानी और गम महसूस करते हैं। यूं वो फरिश्ते जिन्हें खुदा ने हमारे पास भेजा है हमेशा हमारे साथ हैं। ऐमाल की किताब में एक मंजर है जहां पतरस को कैद किया गया था। इस नाजुक सूरत हाल में जहां यसो पर ईमान रखने वाले गिरफ्तार किए जा रहे थे, खुदा ने फसह के वसीला कया किया था। क्या हम वो मंजर नहीं देख सकते जहां खुदा ने कैद खाना के दरवाजे खोले और पतरस को बचाया था? आए इस मंजर पर एक नजर डालते हैं। आमाल बाब 12 आयत 11। और पतरस ने होश में आकर कहा कि अब मैंने सच जान लिया कि खुदावंद ने अपना फरिश्ता भेजकर मुझे हेरोदेस के हाथ से छुड़ा लिया और यहूदी कौम की सारी उम्मीद तोड़ दी। और इस पर गौर करके उस यूहन्ना की मां मरियम के घर आया जो मरकस कहलाता है। वहां बहुत से आदमी जमा होकर दुआ कर रहे थे। जब उसने फाटक की खिड़की खटखटाई तो रुदी नाम एक लौंडी आवाज सुनने आई।
और पतरस की आवाज़ पहचान कर खुशी के मारे फाटक न खोला बल्कि दौड़कर अंदर खबर की कि पतरस फाटक पर खड़ा है। उन्होंने उससे कहा तू दीवानी है, लेकिन वो यकीन से कहती रही कि यूं ही है। उन्होंने कहा कि कोई और नहीं, उसका फरिश्ता होगा। यूं खुदा बाज़ औक़ात फरिश्तों को भेजते हैं कि उनकी मर्जी पूरी करें या कैद खाना के दरवाजे खोलें। जब हम इस पर गौर करें तो हमें एहसास होता है कि ये सब खुदा की रूहानी दूर अंदेशी के दायरा कार में होता है। तो फिर वो तमाम तालीमात जो खुदा ने हमें बख्शी हैं इस ज़मीन पर महज हमारे देखने के लिए नहीं हैं। हम सबत मनाते हैं, फिसह मनाते हैं और कवानीन पर अमल करते हैं, ये सब हम अपनी जिस्मानी ज़िंदगी की खातिर नहीं करते। हम अपने आस पास की रूहों को बेदार करने के लिए मुनादी की हर मुमकिन कोशिश करते हैं। हमें इस काम को महज वो नहीं समझना चाहिए जो अब हम जिस्मानी तौर पर कर रहे हैं। मज़ीद बरां कौन हमेशा हमारे पीछे चल रहा है? वो फरिश्ते जिन्हें खुदा ने हमारे खिदमत के लिए भेजा है हमेशा हमारे पीछे पीछे चलते हैं। चूँकि फरिश्तों के बारे में ये तमाम तालीमात इब्तदाई कलीसिया के वक्त से मौजूद थीं, इसलिए हम उनके फ़हम को बखूबी समझ सकते हैं। एमाल बाब 12 पढ़ते हुए जहाँ उन्होंने कहा, शायद तुमने कुचेगलत देखा है, ये पतरस नहीं बल्कि उसका फरिश्ता था। तो फिर जब हम दियानतदारी से अपनी ईमान की ज़िंदगी गुजारते और फरमानबरदारी से खुदा की मर्ज़ी की पैरवी करते हैं तो आसमानी फरिश्ते क्यों खुश होते हैं? अगरचे हम जिस्मानी तौर पर ये नहीं देख सकते कि खुदा की बादशाही में ज़िंदगी कैसी है पर आएँ, हम किताब मुक़द्दस के ज़रिए हम पर ज़ाहिर होने वाले कुछ पहलुओं पर एक नज़र डालते हैं। हम मुकाशफा बाब 4 आयत 8 पर एक नज़र डालते हैं। और इन चारों जानदारों के छेछे पर हैं और चारों तरफ और अंदर आंखें ही आंखें हैं और रात दिन बगैर आराम लिए ये कहते रहते हैं कि कुद्दूस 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 खुदावंद खुदा कादिर मुतलक जो था और जो है और जो आने वाला है। और जब वो जानदार उसकी तमजीद और इज्जत और शुक्रगुजारी करेंगे जो तख्त पर बैठा है और अब्दुल्लाबाद जिंदा रहेगा, तो वो 24 बुजुर्ग उसके सामने जो तख्त पर बैठा है गिर पड़ेंगे और उसको सिजदा करेंगे जो अब्दुल्लाबाद जिंदा रहेगा, और अपने ताज ये कहते हुए उस तख्त के सामने डाल देंगे कि है हमारे खुदावंद और खुदा, तू ही तमजीद और इज्जत और कुदरत के लायक है, क्योंकि तू ही ने सब चीज़ें पैदा की और वो तेरी ही मर्जी से थीं और पैदा हुए। आसमानी जहान में वजूद रखने वाली रूहानी मखलूक़ात यानी फरिश्ते हमेशा खुशी से खुदा के हुजूर क्या पेश करते हैं? वो उन्हें बेकसरत जलाल और हमद देने के लिए कोशां रहते हैं। इसलिए हमें हरगिज़ अनदेखी रूहानी मखलूक़ात और फरिश्तों के वजूद का इनकार नहीं करना चाहिए जो इस वक्त हमें घेरे हुए हैं। वो यकीनन वजूद रखते हैं। चूंकि यसू के दाएं तरफ वाले डाकू ने उनकी मौजूदगी पर ईमान रखा, इसलिए वो अपने ईमान का इकरार करते हुए कह सका, ए यसू, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। दूसरी तरफ यसू की बाएं तरफ वाला डाकू ऐसी बातों का यकीन नहीं करता था। बस उसने सोचा, शायद मैं सलीब की जिस्मानी सज़ा से बच सकता हूँ, और वो उन लोगों में शामिल हो गया जो यसू को मसलूब करने का मुतालबा कर रहे थे। ये एक लम्हा बहर का इंतखाब था। इस दुनिया में रहते हुए हमें हर लम्हा कितने इंतखाबात करने चाहिए। इन इंतखाबात पर मुनहसिर है कि हम आसमान पर जाएंगे या जहन्नम में। ऐसे हालात अब भी हमारे सामने मौजूद हैं। वो जिनके कदम जहन्नम की तरफ बढ़ रहे थे, उन्हें चाहिए कि फौरन रुख बदलें और आसमान की तरफ चल पड़ें, और वो जिनके कदम पहले ही आसमान की तरफ थे, उन्हें ज़्यादा क़ुव्वत के साथ आसमान की बादशाही की तरफ चलना जारी रखना चाहिए। जब आप इसे समझ लेते हैं तो फरिश्तों का आसमानी जहान वाकई एक अब्दी और जलाली जगह है। क्या माँ ने भी हमें इसके बारे में वाज नहीं दिया था? क्या इसे इंसानी ज़हन से समझा जा सकता है? आसमान ऐसी जगह है जो आपके तस्वर से भी ज़्यादा खूबसूरत, खुशगवार, पुरस्कून, पुरमुसरत और इंतहाई दिलकश है। क्या इसके लिए जिदोजाहद करना वाकई काबिल कदर नहीं? हमें यकीनन वहाँ जाना है।
جب وہ لمحہ آتا ہے جب ہر شخص کے سامنے وہ دنیا کھل جاتی ہے جس میں اسے داخل ہونا ہے تو پھر فیصلہ کرنے کے لیے کوئی وقت باقی نہیں رہتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس زمین پر ہر چیز کا فیصلہ پہلے ہی ہو چکا ہے۔ حتیٰ کہ اس زمین پر ایک چھوٹی سی آفت سے بھی لوگوں کے دل یہ سوچ کر خوف سے بھر جاتے ہیں کہ میں کیسے اس آفت سے بچ سکتا ہوں۔ تاہم جہنم کی آفت ناقابل موازنہ ہے۔ امیر آدمی نے لوکا باب 16 میں کہا، اگر کوئی میری زبان پر پانی کا ایک قطرہ بھی رکھ دے تو مجھے بہت راحت ملے گی۔ ایسے درد اور تکلیف کی جگہ واقعی جہنم کی ابدی سزا ہے۔ اسی لیے خدا اب ہمیں خلوص دل سے بلا رہے ہیں تاکہ ہم ایسی جگہ نہ جائیں۔ اگر ہم تھوڑا سا بھی بھٹک جائیں تو وہ کہتے ہیں تمہیں اس راہ پر نہیں جانا چاہیے، وہاں نہ جانا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ واضح طور پر دیکھتے ہیں کہ اس راہ پر جانا ہمیں روحانی موت کی طرف لے جائے گا۔ ہم سب کو جلد خدا کی ابدی بادشاہی میں جانا ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ اس دن ہم میں سے کوئی پیچھے نہ رہے۔ آئے ہم یسوع کی دہنی طرف کے ڈاکو کی مانند مکمل توبہ حاصل کریں، جسے کہا گیا تھا کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، اور باپ اور ماں کی مرضی کی فرمان برداری میں زندگی گزاریں۔ میں خلوص دل سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سب آسمان کی بادشاہی میں جلالی اجر کے بارے میں سوچتے ہوئے مستعدی سے دوڑنے کے قابل ہوں گے۔ اسی لمحہ پر فرشتے خوشی سے تالیاں بجاتے ہوئے ہمارے ساتھ ہیں۔ اب باپ اور ماں کو اور زیادہ جلال، شکر گزاری اور حمد پیش کریں، اپنے بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ خوبصورت اتحاد حاصل کریں، خدا کی مرضی کے مطابق دنیا کی تاریکی کو منور کرنے والا نور اور نمک بنیں، جو ہر طرح کی بدعنوانی اور بدکاری کو ختم کر دیتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ بقیہ وقت بہت سی روحوں کو بچانے کے لیے استعمال کریں گے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ خدا آپ کو برکت دیں۔